स्वामी मारो क्या तो राजो जा आपे श्रेष्ठ दीवान जिस के बारो रूहानी माँ बाप सरकार नूर मौलाना शाह करीम के पास और मुबारक नाम के ऊपर इश्क और मोहब्बत से सलवात पढ़ो। हर एक मिशनरी इमाम ने फरमाया कि अलग अलग किस्म के फूल हैं, कोई गुलाब का फूल है, कोई चमेली का है, कोई रातरानी का है, और हर फूल अपनी अपनी खुशबू देता है। वाइज असेंबली रखने का मकसद यही है कि हमारे दिलों के अंदर कुछ कचास होवे तो कचास निकल जावे, इमाम जमान की जो मोहब्बत होवे उसके अंदर और इजाफा होवे, बढ़ावा होवे, और ईमान हमारा हमेशा सलामत रहे। ये चीज हर एक के लिए मुमकिन नहीं होती दिनदारों। जैसे किसी शायर ने कहा है ना, मेरे वायस का विषय मुझे पूछा, मैंने कहा वायस का विषय क्या? मौला की मोहब्बत, ईमान की मोहब्बत। मोहब्बत के लिए कुछ खास दिल मखसूस होते हैं, मोहब्बत के लिए कुछ खास दिल मखसूस होते हैं। ये वो नगमा है जो हर सांस से गाया नहीं जाता। दिलदारो इलम ज्ञान जो है वो हमारे दिल के ताज को दूर करता है। वाइस के अंदर, जिनान के अंदर, फरमानों के अंदर सुनने के बावजूद भी अगर हमारा दिल अंदर से नहीं रंगा तो इसका कोई मतलब नहीं दिलदार। अगर हमारे अंदर कुछ परिवर्तन नहीं हुआ, कुछ चेंजेस नहीं हुआ, कुछ तब्दीली नहीं हुई, वो इलम दिल के अंदर नहीं उतरा। और दिल के अंदर क्यों नहीं उतरता है पता है दिलदारों? फिर सदर दिल ने कहा कि कपड़ा धोवे तो क्या हुआ, दिल धोवे तो पावे। उसके अंदर जल जावे तब मजहब की मजा आवे। मजहब क्या है, इमाम जमान के तरफ की मोहब्बत क्या है, उसके अंदर हुम होकर के देखो, डूब के देखो, जल जाओ। किसी के, किसी एक आदमी के लिबास के ऊपर अच्छा सफेद लिबास पहना था, बैठा रेलगाड़ी के अंदर, कोयला पड़ा हुआ था उसके अंदर, उसको पता नहीं कोयला है,
और जब नीचे उतरा तो देखा कि अरे कोयले का दाग पड़ गया मेरे कपड़े के ऊपर। उसको इतना गुस्सा आया तो उसने कहा कि पैसे वाला था, कहा कि चलो तमाम कोयला लाओ, गांव के अंदर जितना भी कोयला है ला करके सबको धो डालो। सबको धुलाने लगा, जितना भी गांव में कोयला था पैसे वाला शख्स था, सब कोयला इकट्ठा मंगाया और नौकरों को कहता है कि धो डालो उसको, धो डालो। जैसा धोता गया तो वैसे काले पानी की नीच ज्यादा बहते गई। एक समझदार इंसान ने कहा कि क्या करता है? अरे बोले कोयला धो धो के मैं सफेद करता हूँ। उस समझदार इंसान ने कहा कि तेरे को सफेद करना है इसको तो देख एक काम कर कि ये सब कोयले को जला करके राख कर दे, वो जल के राख हो जाएंगे तब वो सफेद बन जाएंगे। मौला की मोहब्बत के अंदर अपने आप को जलाना सीखो दिनदारों। फिर ने कहा न कि भरम लिया तो क्या हुआ, जो न लाया चासू रंग रे, ये तो पानी माहे पत्थर भया, तो न बिना अंगरे। जो मजहब दिया लेकिन सिर्फ तू बाहर से भिगा हुआ रहा, तेरे दिल के अंदर नहीं उतरा, चाहे इतनी तूने वायस सुना जिनान सुना लेकिन अपने अंदर कुछ चेंजेस नहीं आया। अरे वो मौला की मोहब्बत के अंदर बढ़ावा नहीं आया, इजाफा नहीं हुआ। एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल दिया। 48 में जो मैंने फरमाया ने कई मरतबा ये फरमान अपने वाज में देता हूँ कि इस तरह पढ़ो मेरे फरमान, न्यूज पेपर की तरह नहीं, अखबारों की तरह नहीं। इमाम ने फरमाया जमीन के अंदर बीज डालते हो, इस तरह मेरे फरमान तुम्हारे दिल के अंदर उतारो। इमाम ने फरमाया तब तुमको अच्छे फल और मेवे मिलेंगे। दो किस्म के खाने खाने वाले होते हैं दिनदारों, मस्जिदी पालने वाले दो किस्म के लोग होते हैं। एक इंसान खाना खाता है तो वो सोचता है कि मुझे खाने से कुवत मिलेगी, मुझे ताकत मिलेगी। और एक इंसान खाता है वो स्वाद देखता है और फिर स्वाद में से नुक्स निकालता है कि ये तो ऐसा है, ये तो ऐसा है, इसका जायका ऐसा है। एक इंसान मजहब पालता है कि मेरा आत्मा पावरफुल बने, मेरी मोहब्बत ज्यादा बने, इस किस्म से वो मजहब पालता है। और एक इंसान मजहब पालता है जैसे वो स्वाद की तरीके से, और मजहब पालता है इस तरीके से कि उसमें से सवाल खड़े करता है। अरे मोमन के दिल के अंदर कभी कोई सवाल नहीं उठता है। अगर उसकी लगनी बंद गई है ईमान के साथ, धर्म को समझा है, उसके दिल के अंदर कोई सवाल नहीं उठता है। हजरत अली मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मुबारक नाम पर सलवात पढ़ो दिनदारो। देखो दिनदारो ईमान जमान की मोहब्बत के लिए, अली की मोहब्बत के लिए हुजूर ने क्या फरमाया है। मैं ही कहता हूं सुन्नियों की किताब में और शियाओं की किताब में है। हुजूर ने फरमाया कि देखो हजरत अली ऐसा है जैसे कुरान शरीफ के अंदर सूरतुल इखलास कुल वल्लाहु अहद की सूरा। नबी मोहम्मद ने फरमाया कि अली ऐसा है जैसे कुरान में कुल वल्लाहु अहद की सूरा। और फिर नबी मोहम्मद ने फरमाया कि ऐ लोगों अली ऐसा है जैसे खाने साबा काबातुल्ला, और वो काबातुल्ला की तरफ देखना वो भी इबादत है। अली खाने साबा है, अली बैतुल्ला है, और हुजूर ने फरमाया कि अली के तरफ देखना वो भी इबादत है, कि अली के तरफ जो देखता है वो भी इबादत है। और हुजूर ने फरमाया कि एक इंसान इतनी इबादत करे कि जितनी हजरत नूह पैगंबर ने की, इतनी इबादत करे। एक इंसान इतना सोना खुदा के राह में खैरात में दे के जैसे ओहद का पहाड़, वो पहाड़ के जितना सोना वो राह लिल्ला में खैरात में दे। बाद में हुजूर ने फरमाया कि एक इंसान 10,000 मरतबा पैदल चल के हज के ऊपर जावे। कितने मरतबा? 10,000 मरतबा। ये तीन चीजें बताई कि हजरत नूह के जितनी इबादत करो, जितनी नूह पैगंबर ने की थी इतनी बंदगी करो, और ओहद के पहाड़ के जितना सोना दे दो खैरात के अंदर। और बोले कि 10,000 मरतबा जैसे तुम हज पे गए पैदल, लेकिन वो शख्स के दिल में अगर अली की मोहब्बत नहीं है तो सब बेकार है, सब बेकार है। करीम की मोहब्बत नहीं है तो सब बेकार है। आप कहोगे कि अली के ऊपर से करीम पर कहां आ गया? ये हजरत अली बार बार आप बहस के अंदर सुनते होगे तो अली आप कौन सा अली तस्वर करते हैं?
کیا وہ تصویر والے علی مولا مرتضی علی اول امام جن کا فوٹو مبارک ہم کئی جگہ پر دیکھتے ہیں، تلوار ہاتھ میں ہے، امامہ باندھا ہوا ہے، وہ علی، وہ اول علی، وہ مولا مرتضی علی اور اسی علی کا نور جو ونش پرمپرا اسی درخانے کے اندر مولانا سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ نے فرمایا تھا، مولانا نے فرمایا تھا کہ دیکھو جو نور وہ علی میں تھا وہی نور میرے دادا میں، میرے باپ میں، اور وہی علی کا نور آج میرے میں ہے۔ زندہ رہو، تصویر پرست ہم نہیں ہیں، علی یعنی جو جومے کے اندر وہ علی کا نور ہے وہ علی۔ یہ کریم کی محبت کے بارے میں سب نبی صاحب نے حدیثیں فرمائی، حضرت نبی محمد نے یہ سب حدیثیں علی کی محبت کے بارے میں، ایمان کی محبت کے بارے میں یہ سب حدیثیں فرمائی۔ حضرت مولانا سرکار سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ نے فرمایا نے کہ ہمارے مذہب کے بارے میں غیر قوم کے لوگ جانتے ہیں، پر قوم کے لوگ بہت جانتے ہیں، فرینچ لوگ، کرسچن لوگ، اور ہنستے ہنستے ایمان سلطان محمد شاہ نے فرمایا کہ اگر اپنا مذہب نہ بارہ میں اگر کوئی نہ جانتا ہوئے کائیں سیوا لوگوں کوئی ہوئے تو آخری چاہیے کہ آپ کہیں نہیں جانتا اپنا، ہنستے ہنستے وہاں پہ فرمایا کہ دنیا جانتی ہے، دنیا جانتی ہے۔ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ امام کو کوئی نہیں پہچانتا ہے؟ غلط ہے دینداروں۔ لیکن کون سی چیز آ رہی آتی ہے؟ تاریخ کے اندر ایک واقعہ دیا ہوا ہے، معاویہ کے دربار کے اندر عبداللہ بن مسعود نام کا ایک شخص گیا، جا کر کے معاویہ کے دربار کے اندر کہتا ہے کہ اے معاویہ، حضرت علی تو بہت بزدل ہے، حضرت علی تو ایسا ہے، حضرت علی تو ویسا ہے، اور حضرت علی کے خلاف بری بری باتیں کہنے لگا۔ حضرت علی کے خلاف بری بری باتیں کہنے لگا کہ حضرت علی تو بزدل ہے، ایسے ہیں، ویسے ہیں۔ معاویہ یہ سن کر کے غصے کے اندر آ گیا اور غصے میں آ کے کہتا ہے چپ رہے ہو مردود، چپ بھائی، کیا بکا ہے تو، تو کس کے بارے میں یہ بول رہا ہے؟ علی کے بارے میں؟ اے عبداللہ، دیکھ، علی کے جیسا عقل مند، علی کے جیسا ہوشیار، علی کے جیسا دانش مند یہ دنیا میں کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے، تو اس کے بارے میں یہ بولتا ہے؟ بعد میں معاویہ کہتا ہے کہ اے عبداللہ، تجھے پتا ہے؟ کون سا معاویہ؟ وہ یزید کا باپ۔ معاویہ کہتا ہے کہ اے عبداللہ، اگر تمام دنیا بھر کے پہلوان علی کے سامنے آ جائے، تمام دنیا بھر کے پہلوان علی کے سامنے آ جائے، تو علی ان تمام کو شکست دے دیتا ہے، اتنی علی کے اندر طاقت ہے۔ عبداللہ، تجھے پتا ہے علی شیر خدا ہے، علی کے وخان کرتا ہے، علی کی تعریف کرتا ہے۔ آگے بڑھ کر کے کہتا ہے اے عبداللہ، دیکھ، علی کے پاس اگر دو گھر ہوئے نے، دو گھر میں ایک بھوتے کا بھرا ہوا ہوئے اور ایک کے اندر سونا بھرا ہوا ہوئے، تو علی وہ سونے سے بھرا ہوا گھر خدا کی راہ میں دے دے گا، علی وہ ہے۔ اتنے وخان، اتنے تعریف۔ جب عبداللہ سنتا ہے تو عبداللہ کہتا ہے کہ اے معاویہ، اگر تو اتنا بس جانتا ہے کہ علی کون ہے، تو پھر تو اس سے دشمنی کیوں کرتا ہے، کیوں لڑائی کرتا ہے اس کے سامنے، جب تو تیرے منہ سے قبول کرتا ہے؟ معاویہ کہتا ہے کہ اے عبداللہ، میں اس کے لیے علی کے سامنے لڑائی کرتا ہوں کہ مجھے بادشاہی ملے، مجھے دنیا کا سکھ ملے، مجھے دنیا کا آرام ملے، مجھے چین ملے، اس کے لیے میں علی کے خلاف لڑتا ہوں۔ عبداللہ کو پچھتاوا ہوا، اس کو اتنا پچھتاوا ہوا دلداروں، آیا مولا مرتضی علی کے پاس، آ کر کے پاؤں میں پڑتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، علی مجھے معاف کرو یا مولا، میں تیرے خلاف تیری بری باتیں معاویہ کو کہنے گیا تھا، لیکن وہ تیری تعریف کر رہا تھا، وہ تیری تعریف کر رہا تھا۔ مرتضی علی نے فرمایا اے عبداللہ، فکر مت کر، میں تجھے معاف کرتا ہوں۔ کیوں معاف کرتا ہوں؟ کہ ابھی تھوڑی سی تیری ایمان کی موڑی باقی ہے، تیری ایمان کی دولت ابھی تھوڑی باقی ہے، اس کے لیے میں تجھے معاف کرتا ہوں۔ ارے علی کی تعریف کو کوئی نہیں چھپا سکا ہے، سرکار سلطان شاہ نے فرمایا ہے کہ علی کی تعریف دشمنوں نے بھی کر دی ہے اور ان کو کرنی پڑی ہے، ان کو تعریف کرنی پڑی ہے۔ یہ ہمارا علی، ہمارا امام، دینداروں، ہم اسماعیلیوں کا امام،
جس کو پیر صدر دین نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں دیا. کون سا امام دیندارو؟ پیر صدر دین نے کہا کہ سوامی مارو چتر سجار آپ کے شریشت دیوان. ارے جس کے بھروسے پھر رہیا زمین آسمان, اگر آج اس کے مرید اس کے ماننے والے اگر ایسے ویسے سوال کرے اور اس کی ذات میں شک پیدا کرے اسماعیلی ہو کر کے, تو کتنا درد ہوئے وچار تو کرو. آج صبح کو وطن کے اندر میں نے ایک واقعہ پڑھا, آج کا وطن, مگر اس میں تھوڑی سی غلطی ہے, ایک نام کی غلطی ہے. آپ لوگ ہمیشہ وائس کے اندر کئی مرتبہ سنے ہوں گے واقعے کو, مختصر کے اندر سنا ہوگا منصور کا آپ نے واقعہ. منصور کو سولے پر چڑھانے میں آیا, سولی کے اوپر چڑھانے میں آیا, اور تمام گاؤں والے جمع ہوئے ہیں وہاں پر. بادشاہ نے سزا دی ہے, پھانسی کی سزا دی ہے, گردن قلم کر دینے کی سزا دی ہے. سب گاؤں والے جمع ہو گئے. کیوں جمع ہو گئے؟ کوئی پتھر مارتا ہے, کوئی کانٹے مارتا ہے, کوئی کیا مارتا ہے. منصور, وہ انل حق والا منصور جس کے بارے میں حضر امام نے اس بندی کے اندر سوال پوچھا تھا کہ منصور کا دوسرا نام کیا, کیا تو ایسو سن کے ہال میں, مگر اپنے بمبئی کے اندر یہ سوال پوچھا تھا. تو کتاب کے اندر لکھا ہے کہ اس کا دوست شبلی نام تھا. وطن کے اندر جو غلطی ہے اخبار کے اندر اس میں جنید بغدادی نام دیا ہے, مگر ایکچولی شبلی اس کا جو تھا وہ دوست تھا, اس کا ساتھ والا تھا. سب پتھر مارتے ہیں, سب نے پتھر مارا. شبلی جانتا تھا کہ منصور سچا ہے, شبلی جانتا تھا, اس کا دوست تھا اور وہ بھی وہی لائن کا تھا. منصور نے انل حق کہا, منصور نے بول دیا منہ سے, وہ چھپا نہیں سکا وہ راز کو بھید کو. شبلی بھی وہی کیٹیگری کا تھا, شبلی نے بھی وہی انوبھو کیا تھا, لیکن شبلی نے اپنا منہ بند رکھا تھا. والم گرے نہیں بات کو نہ اگر کہیں رہے, کوئی سنت ملے سدھیر تو سمجھی نہ رہی رہے, یہ دونوں ایک ہی لائن کے تھے. لیکن پھر بھی شبلی نے دیکھا کہ سب پتھر مارتے ہیں, سب کانٹے مارتے ہیں, اگر میں نہیں ماروں گا تو لوگ مجھے کہیں گے کہ میں اس کی فیور کے اندر ہوں. تو چلو پتھر نہیں, تو اس نے پھول اٹھایا اور پھول اٹھا کر کے پھول مارا, منصور کا پھول مارا. ارے پھول جب مارا نے تو منصور کے آنکھ میں آنسو بھر کے آئے. منصور نے کہا, شبلی ارے وہ لوگ تو میرے کو نہیں پہچانتے ہیں اور میرے کو مارتے ہیں. ارے تو تو میرے کو جانتا ہے اور تو نے میرے کو پھول مارا, وہ پتھر اتنے نہیں لگے جتنے تیرا پھول میرے کو لگا. میں نے کہا نا, سوال دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک ہوتے ہیں سمجھداری کے لیے, ضرور پوچھو, مذہب کی جانکاری حاصل کرنا چاہیے, لیکن ایک سوال ایسے ہوتے ہیں جو کلیجا پھاڑ کر کے رکھ دے رہے. ارے اس کی محبت تو دیکھو کیا ہے, مسٹری صاحب بتاتے ہیں نا واحد کے اندر کے چوبیس گھنٹہ ہمارے لیے کام کرتا ہے. آج ابھی شام کو میں اپنی ڈائری دے رہا تھا, پاکستان کے ماجی پریسیڈنٹ صاحب فیڈرل کاؤنسل کے وارث امیر علی بھائی سینسی, جب حضر امام کی شادی کا سگائی کا اعلان ہوا تھا ہمارے فیڈرل کاؤنسل کے پریسیڈنٹ صاحب جب مکھی تھے یہاں کے درخانہ کے, تب میں نے یہ واقعہ بتایا تھا. آج دوسری مرتبہ بتاتا ہوں, بہت سال نکل گئے, کتنی محبت رکھتا ہے ہمارے سے, دیکھو تو کوئی دلدارو. وزیر صاحب لیکچر کرتے تھے, حضر امام کی ملاقات کر کے آئے تھے, کیونکہ ہمارے بھی پریسیڈنٹ صاحب جاتے ہیں تو جماعت کو پھر سناتے ہیں سب مولا کی باتیں. شکروار کا دن تھا, میں یہاں کے پاک کے اوپر بیٹھا ہوا تھا اور سب نوٹ کر رہا تھا لیکچر, وہ سب سنا رہے تھے باتیں کہ حاضر امام نے اتنی میٹنگیں کی, یہ کیا وہ کیا, یہ صلاح دی یہ سکھامڑ دی, اور ایسے ڈائری کے پیج پھراتے ہیں اور پیج پھراتے پھراتے ایک واقعہ ایسا آیا. تو وہ واقعہ بتاتے بتاتے خود وارث امیر علی سینتی کا ایسا گلا بھر کے آیا. انہوں نے بتایا کہ مجھے ایک دن مولانا حاضر امام نے بلایا, شام کو اپنے بنگلے کے اوپر بلایا. بولے میں شام کو گیا, قریب قریب 8:30 بجے تھے, میں بنگلے کے اوپر پہنچا, حاضر امام اپنے آفس میں بیٹھ کر کے کام کرتے ہیں. مولانا حاضر امام نے وارث صاحب کو بیٹھ جانے کا حکم کیا, بیٹھ گئے. وارث صاحب کو ایسا ہوا کہ ابھی میرے ساتھ بات کریں گے, لیکن وارث صاحب نے دیکھا کہ وہ گئے تھے قریب 8:30 بجے اور اس کے پہلے سے حاضر امام بیٹھے تھے چیئر کے اوپر. وارث صاحب دیکھتے ہیں گھڑی کی طرف, 9:30 ہوئے, 10:30 ہوئے, 11:30 ہوئے اور 12:00 ہوئے. حاضر امام سر اوپر نہیں کرتے ہیں, 35 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. سب وارث صاحب نے کہا کہ خداوند میں 8:30 بجے سے آیا ہوں اور جب سے میں اس کے پہلے سے آپ بیٹھے ہیں,
میں دیکھتا ہوں کہ آپ سب سے بیٹھے ہیں. خداوند آپ اپنے جسم کا بھی تھوڑا سا خیال رکھو. حضر امام نے فرمایا وارث دیکھ تو میری چنتا مت کر. حضر امام نے وارث امیر فینسی کو کہا وارث میری چنتا مت کر, دیکھ تو ایک کام کر, کچن کے اندر جا اور کافی کا ایک تھرموس لے کے آ, میں کافی پیتا جاؤں گا اور کام کرتا جاؤں گا. وہ خود گئے اپنے ہاتھ سے کافی کا تھرموس لے کر کے آئے, تھرموس رکھے اور بعد میں حضر امام کہتے کہ وارث تو میرے کو آرام کرنے کو کہتا ہے, دیکھ میں آرام کروں گا. تو دیکھے کپال کی بیگ کتنی بھریلی پڑی ہے, کھیلے کتنے بھریلے پڑے ہیں. دکھایا حضر امام نے فرمایا تمام میرے مریدوں نے مجھے خطوط لکھے ہیں, کسی نے بزنس کی ایڈوائس مانگی ہے, کسی نے بیماری کے لیے پوچھا ہے, کسی نے کیا پوچھا ہے, یہ میں آرام کروں گا تو ان کو جواب کب دوں گا, انتظار کرتے ہوں گے میرے سب مرید, انتظار کرتے ہوں گے. تو فکر نہیں کر, مجھے بہت مزہ آتا ہے میرے مریدوں کا کام کرنے کو, اس کو تھاک نہیں لگتا ہے. اور وزیر صاحب نے اپنے لیکچر میں بتایا جماعت کو, جو بتاتے بتاتے میں نے کہا تو ان کا گلا بھر کے آیا کہ 3 بجے تک حاضر امام اسی پوزیشن میں بیٹھے بیٹھے کام کرتے رہے اور 3:15 بجے اپنے ٹیبل سے اٹھے اور کہا کہ وہاں آفس کے اندر ایک چھوٹا سا کھٹلا تھا, بستر تھا, پہنے لے جوتے, پہنے لے کپڑے, کہا مچھردانی بھی نہیں اتارتے, ایسے لیٹ گئے آنکھیں بند کر کے. کس کے لیے دلداروں؟ ارے امام نے فرمایا میں جتنا تم کو محبت کرتا ہوں اتنی محبت تم میرے کو کبھی کر سکنے والے نہیں, کبھی نہیں. ارے پیر کے اندر فریکچر پڑ گیا ہے, اسماعیلی کے اندر فوٹوز آئے تھے, آپ کو پتا ہوئے تو دیکھیں ہوں گے آپ نے کہ مولانا حضر امام افریقہ کی تشریف آوری پر گئے تھے, وہاں پر گئے تھے اور اچانک پاریس جانا پڑا اور ماں باپ کو کچھ ایکسیڈنٹ ہو گیا اور لکڑی لے کر کے جب دیدار دینے کو گئے آفیسر کہتے ہیں مولا آرام کرو اسی حالت میں, کہا نہیں نہیں جماعت انتظار کرتی ہے نا, میں آہستہ آہستہ چلوں گا, جماعت کو دیدار کا کہا ہے تو مجھے دیدار تو دینا ہی پڑے گا. اور چلتے ہیں اور لال کپڑے کے اوپر چلتے ہیں, بھائی آدمی کے اندر چکر مار کے عورتوں کے اندر آئے تو دو بڑھیا رو پڑی, دو عورتیں رو پڑی اور وہ رونے کی آواز حاضر امام کے کان تک پہنچی. حاضر امام کھڑے رہ گئے اور مکھی کو کہتے کہ ان کو پوچھو کیوں روتی ہے, تو وہ بڑھیا کہتے کہ ارے مکھی باپا ان کے چو آرام کرے, ان کے چو آرام کریں گے, پگ میں تکلیف آئے اور لنگڑو ہلے تو چتائیں چتائیں, ایسا کہ دیدار زندہ آدھی ہوئے ایسا کہ بہت دکھ تھے. تو باپ نے پوچھا مکھی کو پوچھا مکھی کیا ہوا, خدا ان کو ایسا بولتا ہے, ان کو دکھ ہوتا ہے, تمہارا پاؤں میں تکلیف ہے. حضر امام نے فرمایا جاؤ اس کو واپس جا کے بولو کہ ان کو رونا نہیں چاہیے, ان کو تو خوش ہونا چاہیے کہ میرے پاؤں میں تکلیف ہے, آہستہ آہستہ چلتا ہوں تو تم کو دیدار کا لابھ زیادہ ملتا ہے, ابھی پاؤں اچھا ہوتا تو میں جلدی جلدی نکل جاتا, تم کو دیدار کا لابھ کم سے ملتا. ارے بتاؤ ایسا ملے گا تم کو دینداروں؟ نہیں دینداروں, ہم کپڑے کیسے پہنے وہ فکر یہ رکھے, ہم پولیو کے انجیکشن لے, ہم بیماری کے انجیکشن لے یہ فکر یہ رکھے, ہم اپنے وینے اتارے یہ فکر یہ رکھے, ہم بزنس کیسے کرے یہ فکر یہ رکھے, ہر ایک پرکار کی فکر ہماری لے کے بیٹھا ہے. ارے کوئی بھی دھرم گرو لا کر کے تو دکھاؤ مجھے کہ جو اپنے اپنے مریدوں کی اتنی چنتا رکھتا ہوئے, اتنی باریک باریک چنتا رکھتا ہوئے, اتنی باریک باریک. نہیں دینداروں, پھر بھی ہم کو کہاں قدر ہے, ہم کو تو سوالات اٹھانے ہیں کہ یہ کی تھے تو پانڈے دھرم کے اندر ہیری نانجیو کی کھیتی ہی دعا کی پڑھائی تھی فلانے جگہ پہ ہی کھیتو وہاں ہی کی کروتا, ہم اس میں جرے گئے دیندار, اس میں جرے گئے. ارے پہچانو تو صحیح کون ہے, کتنی محنت سے ملا, محنت ہم کو نہیں پڑی ہے نا, بےچارے اپنے باپ دادے محنت کر کے گئے ہیں اور ہم تو تیار مال کھا رہے ہیں نا. اس کے لیے وہ کہا نا کہ بھائی وہ جوتا کیوں پوچھتا ہے شال سے, تو بولے شال باپ دادے نے دی تھی, جوتا میں نے دیا تھا, جو کہ شال قیمتی تھی. آج ایسی حالت ہماری ہے دینداروں. خواجہ حسن نظامی دعوت دیا تھا سرکار سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ کو بھی, دوسروں کو بھی دعوت دیا تھا. لیٹ پہنچے امام رات کو, خواجہ حسن نظامی کو کہتے ہیں, سلطان محمد شاہ کہتے ہیں کہ مجھے بہت آج پورے دن کے اندر ایسا تھا کہ میں جلدی سے جلدی تمہاری ملاقات کروں, میں بہت جلدی تمہاری ملاقات کروں, لیکن کام اتنا تھا کہ سورج بھی غروب ہو گیا اور اندھیرا ہو گیا, ابھی میرے کو فرصت ملی ابھی تمہارے پاس میں آیا. بعد میں حسن نظامی کو کہتے ہیں کہ شام کو میں یہ خیال کرتا تھا کہ جو 2 گھنٹہ سورج دیر سے جو غروب ہوئے تو میں میرا باقی کا کام بھی کر لوں اور تمہارے ساتھ میری ملاقات بھی ہو جاتی. ایسی میں دعا دل کے اندر سوچتا تھا کہ خدا 2 گھنٹہ سورج کو دیر سے ڈبا دے
तो बाकी का काम भी पूरा कर लूं और तुम्हारे से मुलाकात भी हो जावे, तो ख्वाजा हसन निजामी कहता है कि तुम्हारे लिए ये मुश्किल काम है, तुम्हारे लिए ये मुश्किल काम है। अरे तुम्हारे दादा हजरत अली के वास्ते खुदा ने सूरज को रोक दिया था, अरे अगर तुम भी ये कहते तो तुम्हारे लिए भी सूरज रुक जाता। अरे ये बात अखबारों में आई है, ये मैं नहीं कहता हूँ, अखबार के अंदर आई है, सांझ वर्तमान जो पुराना अखबार निकलता था उसमें आई है, ख्वाजा हसन निजामी रिसाला निकालता था उसमें आई है। स्वामी मारो चतुर सुजान, आपे श्रेष्ठ दीवान, जिसके भरोसे फिर रहिया जमीन आसमान, ये धनी ये मौला मिला है। एक रंग बनने की कोशिश करना, दुरंगी छोड़कर एक रंग हो जा, सरासर मौन हो जा या संसार हो जा, एक रंग बना, दो रंग नहीं। मौलाना रूमी ने बहुत अच्छी दलील दी है, बहुत अच्छी मिसाल दी है। मसनवी के अंदर मौलाना रूमी लिखते हैं कि देखो वो चिंगादड़ है ना, चिंगादड़ जिसको अपन गुजराती में चामा चिड़िया कहते हैं, वो चामा चिड़िया को ऊंधा लटकने का कब से हुआ? पुरानी बाग में जाना तो आपको एक दो जार पे दिखेंगे, वो ऊंधे लटकते हैं दिन के अंदर, रात को उड़ते हैं दिन को ऊंधे लटकेंगे, सूरज नहीं देख सकते वो लोग, सूरज की रोशनी बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो मौलाना रूमी ने लिखा कि उनकी वो चामा चिड़िए की ऐसी हालत क्यों हुई पता है? खुदा का श्राप मिला उसको। चामा चिड़िए को आप देखना कि उसकी सूरत है ना, पक्षी में भी यानी परिंदे में भी मिलेगी और चरिंदे में भी मिलेगी, यानी चार पांव वाले जानवर के अंदर भी वो मिलेगा और पांख वाले जानवर में भी उसकी शक्ल मिलेगी। उसकी शक्ल बिल्ली के जैसी, मुंह बिल्ली के जैसा, मगर उसकी पांखें हैं और वो बच्चे को दूध भी पिलाता है। कोई भी पांख वाला जानवर अपने बच्चे को दूध नहीं पिलाता है, चांच से खाना खिलाता है, मगर खुदा ने ये चामा चिड़िया में ऐसी दो सिफत रखी है, दो किस्म रखी है कि मुंह जानवर जैसा भी लगे और पांखें भी दिए कि आसमान में भी उड़ सके। मौलाना रूमी ने फरमाया कि क्यों ऐसी हालत हुई? तो बोले कि एक मरतबा ये चरिंदे यानी चार पांव वाले जानवर और पांख वाले पक्षी के बीच में लड़ाई हो गई। अब ये बेचारा दो किस्म का था, जानवर के जैसा भी दिखे और पक्षी के जैसा भी दिखे, तो चामा चिड़िया सोचता है कि मैं कौन सी पार्टी में जाऊं। तो मौलाना रूमी ने लिखा कि उसने देखा चामा चिड़िया ने कि जो पार्टी जरा पावरफुल हो गए ने उसने मैं जाऊं। तो एक दिन लड़ाई के अंदर वो चार पांव वाले जानवर जीत गए तो उसके अंदर भिड़ गया क्योंकि लगता था जानवर जैसा भी, और दूसरे दिन तख्ता पलट गया, दूसरे दिन पांख वाले जानवर जो थे वो जीत गए, तो उसने सोचा कि चलो अभी उसमें भिड़ जाओ, तो उसमें भिड़ गया। और तीसरे दिन क्या हुआ? तीसरे दिन दोनों के बीच में सुलह हो गई, तो ये लटक गया बीच में कि अब मैं कहां जाऊं, अब जाऊं कहां। तो मौलाना रूमी ने लिखा कि बेचारा परेशान हो गया, तो परेशान होकर के कहां भागा? तो रूमी ने कहा कि वो भागा उल्लू के पास, गुवर के पास। तो गुवर भी तो बेचारा ऐसा ही था कि सूरज की रोशनी उसको भी नहीं दिखती है, तो गया गुवर के पास और गुवर को अपना गुरु बनाया। और कौन गुरु बने इसका? गुर जिसका आंधड़ा, चेला उसका भोग, आप मचीला ले मन हठीला, ए मुए न पामे मोस, जिसका गुर अंधा होवे। अरे रोशनी मौजूद है, रूमी कहता है फिर भी भटकता था, दो दिल रखा था, दो कश्ती के अंदर पांव रखा था, दो कश्ती के अंदर, फिर कहा जावे? खुदा ने कहा जा, तेरे ऊपर लानत है, तू लटकता रहे, तेरे को रोशनी कभी नहीं दिखेगी, कभी नहीं दिखेगी, तू रात के अंधेरे में भटकता रहेगा। अंधले को चंदर यारा नजर ना आवे, कहना तो ये ना पति जी जी, कि अंधे को रोशनी कभी भी नजर नहीं आती है। भिंडारो कराची के अंदर देखो इसके चाहने वाले की तरफ कैसी नजर, कैसी मेहरबानी। और इस्माइलिया एसोसिएशन के रिकॉर्ड के अंदर ये चीज मौजूद है, अभी अफ्रीका की एसोसिएशन में भी है और पाकिस्तान की एसोसिएशन में भी उनके रिकॉर्ड के अंदर ये वाकया मौजूद है। मौलाना हाजिर इमाम अपनी सबकी मेहमानियां कबूल करते हैं, हाजिर इमाम के पास पंजाब के कोई रहवासी, पाकिस्तान के पंजाब के मौलाना शाह करीम हाजिर इमाम के पास आए, आकर के अपनी मेहमानी पेश की, अर्जी लिख करके लाए थे, प्लेट के ऊपर अर्जी पड़ी है। मौलाना शाह करीम ने अर्जी उठाई, फाड़ करके लेटर निकाला, ये भी इसकी मर्जी है, सबके लेटर दे देते थे प्रेसिडेंट को मुखी के हाथ में, उसका लेटर वहीं पर फाड़ा और निकाल करके पढ़ते हैं। थोड़ी देर लेटर पढ़ते हैं, थोड़ी देर वो मियां बीवी के सामने देखते हैं, साथ में बच्चा भी था एक छोटा 8-10 साल की उम्र का,
फरी लेटर पढ़ते हैं, फरी उलट के सामने देखते हैं और देख ऐसी तरह रहे थे कि लेटर पढ़ के जैसे आजीमान को इतना दुख हो रहा था और आजीमान की जो नजरें थी ऐसी करुणा भरी नजरें उलट के तरफ देख रहे हैं आजीमान की तरफ और लेटर भी इसी किस्म से लिखा हुआ था। लेटर पूरा पढ़ते हैं आजीमान और लेटर पढ़ करके हाजरीमान ने लेटर बंद किया। क्या लिखा हुआ था उस लेटर के अंदर? लेटर में लिखा था, या मौला ये हमारा बच्चा जन्म से गूंगा है, जन्म से गूंगा है, हमने बच्चा भी था एक छोटा 8-10 साल की उम्र का। और लेटर पढ़ते हैं, फिर उलट के सामने देखते हैं और देख ऐसी तरह रहे थे कि लेटर पढ़ के जैसे हाजरीमान को इतना दुख हो रहा था और आजीमान की जो नजरें थी ऐसी करुणा भरी नजरें उलट के तरफ देख रहे हैं आजीमान की तरफ और लेटर भी इसी किस्म से लिखा हुआ था। लेटर पूरा पढ़ते हैं आजीमान और लेटर पढ़ करके आजीमान ने लेटर बंद किया। क्या लिखा हुआ था उस लेटर के अंदर? लेटर में लिखा था, या मौला ये हमारा बच्चा जन्म से गूंगा है, जन्म से गूंगा है, हमने बहुत कोशिशें की, हमने बहुत डॉक्टरों को दिखाया, हम हर एक जगह के ऊपर गए, या मौला ये अच्छा नहीं हुआ है, अब तेरे पास आए हैं। जब कोई सहारा नहीं रहा, दुनिया की तमाम इलाजें हम कराए, क्योंकि सरकार का फरमान है ना कि मैं तुम्हारा डॉक्टर नहीं हूँ, दुनिया के तमाम इलाज कराए मौला, अब तेरे पास आए हैं, तेरे यहाँ से खाली जाना हम नहीं चाहते हैं, या तो तू ये लड़के को वापस ले ले या इसकी जबान वापस दे दे। ऐसे ऐसे अल्फाज के अंदर लिखा हुआ था। क्या लेटर का तार? मैंने आपको कहा हाजरीमान ने लेटर बंद कर दिया, वो लड़के को अपने करीब बुलाया, फ्रूट पड़ा हुआ था, ड्राई फ्रूट पड़ा हुआ था, एक किशमिश उठाते हैं और लड़के को करीब बुलाते हैं। देखो जो गूंगा होता है वो पान से बहरा भी होता है, ये नेचुरल है, कुदरत है। कोई ऐसा पेशेंट होता है कि जो गूंगा हो गया और सुन सकता है, बाकी अक्सर जिसकी जबान नहीं होती उसके कान भी नहीं होते। मौलाना हाजरीमान ने उसको उर्दू में अपने पास बुलाया, उर्दू जबान के अंदर के करीब आओ। वो लड़का करीब आया, हाजरीमान ने कहा अपना मुंह खोलो, उसने अपना मुंह खोला, हाजरीमान ने वो किशमिश उसके मुंह के अंदर डाल दी, वो लड़के ने किशमिश खाई और किशमिश खाने के साथ में वो लड़का कहता है कि या अली बापा, तो हाजरीमान कहते हैं अंग्रेजी में अफकोर्स आई एम योर याली बापा, अफकोर्स आई एम योर याली बापा, कहे जरूर यकीन मैं तेरा याली बापा हूँ। ये बनावट नहीं है दीनदारो, आप पूछ सकते हैं पाकिस्तान के एसोसिएशन के अंदर, ये बनावट नहीं है। वो पंजाबी माँ बाप इतने खुश हुए, अरे ये ऐसा नहीं है जैसा मिस्टर यबूली कहता था ना कि डब्बे के अंदर से वो कबूतर में से रुमाल बनाएगा, या तो रुमाल में से कबूतर बनाएगा, या तो डब्बे में से वो जिलेबियां निकालेगा। ये ऐसा नहीं है कि वो बीन बजा करके रस्सी को आसमान पे चढ़ाएगा, नहीं। सुल्तान मुशिया ने फरमाया हमें मदारी न थी कि रस्सी नाकी ने तमने खींची ली है, अरे ने करता ने मैं हरता अने अवर थी कछु ना होया, अरे कतिल रहमत मैं छोड़ो तो पत्थर बोले सो। पीर ने तालीम दी कि इसकी रहमत की नजर हो जावे ने तो वो तो बेचारा इंसान था, मगर पीर ने कहा कि पत्थर के ऊपर भी रहमत करे ने तो पत्थर के अंदर भी जबान आ जावे। तो वो तो उसका मुरीद था, उसका रूहानी बच्चा था। दिनदारों यही सब चीजें अपने दिल के अंदर नक्श करना और ज्यादा से ज्यादा मौला के पास यही दुआ मांगना, मौला बहुत कठिन जमाना है, हमारा ईमान आखिरी दम तक सलामत रखना, हकीकत समझ देना, तेरे तरफ की मोहब्बत देना, नाफरमानी के काम से बचाना, जल्द आके तेरे जाहिर बातुन दीदार नसीब करना, क्योंकि जमात के है जिंदा सलवात पढ़ो ना मरिया।